अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। चलिए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। ईरान का एक बादशाह था, बड़ी अच्छी सल्तनत थी, सब खुशहाल था और सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन बादशाह अंदर से बड़ा परेशान था, ज़हनी एक अजियत में मुब्तला था और उसकी कुछ और वजह नहीं थी कि कोई मुल्क उस पर हमला करने वाला था या कोई बादशाह उसके ऊपर अटैक करने वाला था। ऐसा कुछ भी नहीं था, बल्कि उसकी परेशानी की वजह उसकी अपनी इकलौती बेटी यानी शहजादी थी। क्योंकि बादशाह अपनी इकलौती बेटी की शादी बड़ी धूमधाम से करना चाहता था, लेकिन उसकी बेटी एक अजीब सी शर्त पर अड़ी हुई थी। शहजादी की शर्त थी कि जो मेरे 3 सवाल के जवाब देगा, मैं उसी को अक्लमंद और समझदार समझूंगी और उसी से शादी करूंगी, वरना मैं शादी ही नहीं करूंगी। तो ये एक अजीब शर्त थी जो बादशाह को परेशान कर रही थी, क्योंकि अलग अलग मुल्कों के बड़े बड़े शहजादों के रिश्ते आए, वो देखने के लिए आए, लेकिन शहजादी ने वही कंडीशन उनके सामने रखी और वही 3 सवालात उनसे किए, लेकिन वो शहजादे जवाब दे नहीं पाए और नाकाम वापस लौट गए। तो अब बादशाह की परेशानी ये थी कि अब मेरी बेटी का क्या होगा, और मेरी वो ख्वाहिश जो हर बाप के दिल में होती है कि वो अपनी बेटी की शादी करें, तो वो मैं कैसे करूंगा। बहरहाल वक्त तो गुजरता गया। उसी शहर में, उसी मुल्क में एक आजम नाम का गरीब लड़का रहता था, जो एक आलिम साहब का बेटा था। आलिम साहब मस्जिद में इमामत करते थे और लोगों में इल्म की रोशनी बांटते थे। कहीं से आजम के कानों में ये बात पहुंची कि शहजादी शादी करना चाहती है, लेकिन उसकी 3 शर्तें हैं, मतलब 3 सवाल है, उसके जो जवाब देगा वो उससे शादी कर लेगी। तो आजम ने ये बात ठान ली कि वो महल जाएगा और जाकर शहजादी के 3 सवाल के जवाब देने की कोशिश करेगा। और आजम की ये बात आलिम साहब को पता चल गई कि बेटा महल जाने वाला है और जाकर ये कोशिश करने वाला है। तो आलिम साहब ने आजम को बुलाया और कहा कि बेटा, तुम महल जाओगे, वहां पर 3 सवाल के जवाब दोगे, अगर तुम नाकाम हो गए तुम्हारा तो कुछ नहीं जाएगा, लेकिन लोग क्या कहेंगे कि एक आलिम साहब का बेटा था और 3 सवाल के जवाब नहीं दे पाया। तो आजम कहने लगा, अब्बाजान, बड़े बड़े मुल्कों के अलग अलग शहजादे आए, उन्होंने ट्राई किया, बड़े बड़े वजीर आए, उन्होंने ट्राई किया, वो नाकाम लौट गए, उनका कुछ नहीं गया। मैं तो एक गरीब इंसान हूं, अगर मैं वहां से हार गया तो ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है। अब्बाजान, वो तो एक मुकाबला है, तो कोई हरज नहीं है। तो वो बाप को मनाता रहा। आखिर आलिम साहब मान गए बेटे की जिद के आगे, कहा कि ठीक है। आजम खुशी खुशी महल की तरफ रवाना हुआ और जाकर महल में इत्तला दी कि मैं शहजादी के 3 सवाल के जवाब देने के लिए हाजिर खिदमत हुआ हूं। दरबार ने जाकर बादशाह को इत्तला की। बादशाह फौरन दरबार उसने भरवाया और बादशाह भी हाजिर हुआ, मलिका भी हाजिर हुई, शहजादी भी हाजिर हुई, सारा दरबार सजाया गया और फिर आजम को बुलाया गया। अब शहजादी सामने, आजम नीचे खड़ा हुआ। बादशाह ने अपनी बेटी यानी शहजादी को इशारा किया कि बेटी सवाल करो, जवाब देने वाला तैयार है। तो शहजादी ने पहला सवाल कुछ इस तरह से किया, अपनी उंगली से सिर्फ यूं इशारा किया और वापस अपना हाथ रख दिया, बस यही सवाल था। तो आजम थोड़ी देर सोचा और उसका जवाब कुछ इस तरह से दिया। उसने ऐसे किया और फिर ऐसे कर दिया और बस हाथ नीचे कर दिया। तो शहजादी खुश हो गई कि बिल्कुल सही जवाब, आप राइट है, बिल्कुल सच आपने जवाब दिया। सारे दरबारी हैरान कि ये कैसा सवाल था, बादशाह भी हैरान कि ये कैसा सवाल था और ये उसका कैसा जवाब था। बहरहाल देखते हैं आगे क्या होता है। शहजादी ने दूसरा सवाल किया कि अपनी तलवार निकाली, हवा में यूं लहराई और वापस रख दी, बस यही दूसरा सवाल था। आजम ने थोड़ी देर सोचा और अपनी जेब से कलम निकाली और यूं हवा में लहराई जैसे उसने तलवार लहराई थी
اور واپس اپنے جیب میں قلم رکھ دیا۔ تو شہزادی خوش ہو گئی کہ بالکل صحیح جواب، بالکل سچ کہا آپ نے۔ دربار میں آوازیں گونجنے لگی کہ مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، پورا دربار گونجنے لگا۔ لیکن سب حیران بھی تھے کہ یہ دو سوال کیسے تھے اور اس کا جواب کیا تھا۔ یہ سب کے لیے ایک سوال بنا ہوا تھا۔ بہرحال بادشاہ بھی حیران تھا کہ یہ دو بڑے عجیب سوال تھے اور ویسے ہی اس کے دو عجیب جواب بھی تھے۔ لیکن دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی تیسرا سوال کرو۔ تو شہزادی نے تیسرا سوال کچھ اس طرح سے کیا کہ شہزادی کی کرسی کچھ اوپر تھی اور بہت ساری سیڑھیاں تھی، تو شہزادی جلدی جلدی نیچے اتری اور جلدی جلدی واپس تھک کر جا کر کرسی پر جا کر بیٹھ گئی۔ یہی اس کا تیسرا سوال تھا۔ تو اعظم نے تھوڑی دیر سوچا اور اس کا جواب کچھ اس طرح سے دیا کہ اپنے دل کی طرف اشارہ کیا، ایسے۔ تو شہزادی خوش ہو گئی اور کہا کہ بالکل سچ ہے، اس نے صحیح جواب دیا، اس نے تینوں سوال کے صحیح جواب دیے، میں شادی اسی سے کروں گی، میں شادی کے لیے تیار ہوں۔ اور وہ شرماتے ہوئے اپنے محل کے اندر چلی گئی۔ سارا دربار خوشی کے نعرے لگانے لگا، مبارک ہو، مبارک ہو۔ اعظم بھی اللہ کا شکر ادا کرنے لگا کہ وہ اس امتحان میں کامیاب ہو گیا، کیونکہ اس کی قسمت پلٹ گئی تھی۔ لیکن بادشاہ اور درباری سب حیران تھے کہ یہ تین سوال کیا تھے اور اس کے تین جواب کیا تھے۔ بادشاہ نے اعظم سے پوچھا کہ بیٹا یہ بتاؤ اب تفصیل سے کہ یہ تین سوال کیا تھے اور اس کے تین جواب کیا تھے۔ اعظم نے کہا کہ جی بادشاہ سلامت، آپ کی بیٹی یعنی شہزادی نے پہلا سوال کچھ اس طرح سے کیا تھا، تو وہ یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کیا تم اللہ کو ایک مانتے ہو؟ تو میں نے اس کا جواب دیا کہ بالکل میں اللہ کو ایک مانتا ہوں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا رسول مانتا ہوں، میں اللہ کو بھی اور اس کے رسول کو بھی مانتا ہوں۔ یہ اس کا جواب تھا۔ تو بادشاہ نے کہا بہت خوب، بہت خوب، ماشاء اللہ۔ بادشاہ نے کہا کہ دوسرا سوال کیا تھا؟ تو اعظم نے کہا کہ شہزادی کا دوسرا سوال یہ تھا کہ وہ تلوار نکال کر جو ہوا میں لہرائی تھی، تو یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ تلوار سے زیادہ طاقتور کوئی ہتھیار ہے؟ تو میں نے اپنا قلم نکال کر اس کو بتایا کہ یہ تلوار سے بھی زیادہ خطرناک ہے، اس کا جو وار ہوتا ہے یہ تلوار سے بھی خطرناک ہوتا ہے۔ تو بادشاہ نے کہا بہت خوب، بہت خوب۔ کہا کہ تیسرا سوال اس کا جواب کیا تھا؟ تو اعظم نے کہا کہ شہزادی نے تیسرا سوال جو کیا تھا وہ یہ تھا کہ وہ تیزی سے سیڑھی سے نیچے اتری اور تیزی سے اوپر چڑھی اور تھک کر کرسی پر بیٹھ گئی۔ تو یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ میں تو تھک گئی، ایسی کون سی چیز ہے جو تھکی نہیں؟ تو میں نے اپنے دل کی طرف اشارہ کیا کہ انسان کے جسم میں دل ایک ایسا پارٹ، ایک ایسا عضو اللہ نے بنایا ہے کہ جو پیدائش سے لے کر موت تک کبھی نہیں تھکتا۔ جسم تھک جاتا ہے لیکن دل نہیں تھکتا۔ تو یہ میرے تین سوال تھے، یہ اس کے جواب تھے۔ بادشاہ نے اعظم کو گلے لگایا اور پورا محل گونج اٹھا اور شادی کی مبارکبادیاں دینی شروع ہو گئی اور شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی، اور کچھ دنوں کے بعد اعظم کی شادی اس شہزادی سے ہو گئی۔ بہرحال اس قصے سے ہم کو یہ سیکھنے کو ملا کہ ایمان مکمل تب ہوتا ہے جب اللہ کے ساتھ اس کے رسول کو بھی مانتے ہیں، جب اللہ کے احکام کے ساتھ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا بھی اور ان کے طریقوں کو بھی اپناتے ہیں، تب ہمارا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ اور آج کی دنیا میں بھی سارے ہتھیاروں سے، تیر، تلوار، بم، بندوق اور گن مشین اور دنیا کے سارے کیمیائی ہتھیار اور سارے کیمیکل والے ہتھیار سے زیادہ آج بھی قلم کی طاقت سب سے بڑی ہے۔ یعنی ایجوکیشن، پڑھائی، تعلیم کی طاقت سب سے بڑی ہے۔ اس لیے قرآن پاک کی جو پہلی آیت تھی وہ یہی تھی، اقرا، پڑھیے۔ اس لیے آج ہم پر جتنے بھی حالات ہیں وہ ہمارے جہالت کی وجہ سے ہے۔ اس لیے ابھی سے ارادہ کرو کہ اپنی آنے والی نسلیں جو آج ہماری گود میں ہیں ان کو پڑھا لکھا بنائیں گے اور ان کو ایجوکیٹڈ کریں گے، دینی بھی اور دنیاوی بھی۔ اور دوسرا تو اللہ کی قدرت ہے کہ جسم کے ایک ایک پارٹ، ایک ایک حصے پہ چلے جاؤ تو اس کی ایک عجیب حکمت ہے، ایک عجیب کیفیت ہے۔ دل دیکھیے،
सारी चीजें थक जाती है, सबको आराम की जरूरत होती है, लेकिन दिल एक ऐसा है जो मां के पेट से ही चौथे महीने से ही धड़कना शुरू कर देता है। तो इंसान की उम्र चाहे 100 साल हो जाए, 200 साल हो जाए या 500 साल हो जाए, वो मुसलसल धड़कता रहता है। ये अल्लाह की कुदरत की बहुत बड़ी निशानी है। मुझे उम्मीद है कि आज के इस छोटे से किस्से से हमको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।